हेलो गाइस जी, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं चिन्नी शर्मा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल चिन्नी रिएक्ट्स में। आज जो मैं वीडियो लेकर आ रही हूँ उसका टॉपिक होने वाला है शैतान कौन था। हाँ जी, अज़ाज़ील कौन था, द स्टोरी ऑफ इबलीस। आज हम उस शैतान के बारे में जानेंगे जिसने इस पूरे दुनिया में रायता फैलवाया हुआ है। ठीक है, तो आज हम स्टोरी को जानते हैं कि एग्जैक्टली शैतान कौन था, द स्टोरी ऑफ इबलीस। इबलीस कौन था, कहाँ से आया था, क्या करता था और आज उसने दुनिया में क्या फसाद मचवाया हुआ है, वो तो आप लोग जानते ही हैं। तो चलिए हम पहले उसकी स्टोरी सुनते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं। इंसानों की पैदाइश से हजारों साल कबल का ज़माना, जब आसमानों में खुदा के एक मुकर्रब और चहीते बंदे की शोहरत आम थी। फरिश्तों को दर्स देने वाला उस्ताद जिसे अल्लाह ने बुलंद मकाम बख्शा था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसने खुदा से बगावत कर दी और दरबार इलाही से धुतकार दिया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल आसमानों पर दो किस्म के मखलूक रहती थी, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए थे, जिसे मलाइका या फरिश्ता कहा जाता है। ये दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहा करते थे और इनके यहाँ ना औरतें होती थी और ना ही उनकी नस्ल चलती थी। दूसरी मखलूक नारी यानी जिन्नात थे, जो आग से पैदा किए गए हैं। उनकी औरतें भी होती थीं और उनकी नस्ल भी खूब फैलती थी। खुदा ने उन्हें अपनी हम्द व सताइश करने के लिए बनाया था। ये सब अल्लाह के आसमानी लश्कर थे। वो इस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक व मालिक को जाने, इससे शादमान हो, हमेशा तक उसकी खिदमत और इबादत करें। एक मुसलमान के ईमान बिल गैब का तकाजा है कि वो इन तमाम मखलूक़ात के बारे में जो कुछ कुरान व हदीस से साबित है उस पर बिला किसी कमी व बेशी और शक के ईमान लाए। उन्हीं मखलूक में एक मुअज़्ज़िज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब है खुदा का अजीज़। उसे अल्लाह ने दहकते हुए आग के शोलों से पैदा किया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 144,000 साल पहले समूम जिन्नात की पैदाइश हुई। ये जिन्नात का बाबाए आदम था। समूम जिन को ज़मीन पर भेज दिया गया, जहाँ 300 साल गुजरने के बाद ज़मीन पर उसे अपनी नस्ल की जिन मुखालिफ मिली, जिससे उसने शादी कर ली और वक्त गुजरने के साथ कसीर तादाद में उसकी औलादें हुईं। इब्तदा में तो ये कौम जिन्नात अल्लाह के फर्मा बरदार और इताअत गुजार थे, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश और नाफरमान हो गए। जब उनकी बदआमालियों की हद पार हो गई तो कसीर तादाद में जिन्नात ने मौत का जायका चखा और वो मर गए। इस दौरान जो नेक जिन्नात थे वो बाकी बच गए और उनकी नस्ल आगे बढ़ी। उन्हीं जिन्नातों में एक मशहूर जिन्नात जिन चलीपा था। चलीपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। चलीपा निहायत ही कद आवर और बहादुर जिन था। उसकी बीवी का नाम तबलीस था, जिसका चेहरा भेड़िए की मादा की तरह था। वो अपने शौहर की तरह दिलेर और ताकतवर जिन थी। उसकी तमाम कौम पर उसने अपनी धाक बैठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलीपा का एहतराम किया करता था। उनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील में अपने माँ और बाप दोनों की खुसूसियात शामिल थी, यानी वो निहायत ही सरकश, मक्कार, बहादुर और ताकतवर था। रिवायतों के मुताबिक कौम जिन्नात को दुनिया में बसाया गया और ये हज़रत आदम की पैदाइश से 50,000 साल कबल का ज़माना था। बहुत जल्द ये जिन्नात सरकश हो गए और खुदा के नाफरमान बन गए। जब झगड़े और फसाद से ज़मीन लर्जा उठी तो आसमान से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि जाओ और उन सरकश जिन्नात को मार फेंको। लिहाजा इस कायनात में पहली खूनरेज़ जंग हुई। जिसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी चलीपा और तबलीस ने बड़ी बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते उन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वार उन जिन्नातों पर इस तरह पड़ता कि वो अश खाकर गिर पड़ते।
इसी जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौम जिन्नात के सरकश जिन्नों को कैदी बना लिया गया। उन कैदियों में शहज़ादा अज़ाज़ील भी था। फरिश्ते जब उसे बारगाह इलाही में लाए तो उनको हुक्म हुआ कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचा फरिश्तों ने अज़ाज़ील की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। इबादत, रियाजत के तरीके और आदाब सिखाए गए। इस तरह वो बहुत जल्द अल्लाह का मुकर्रब तरीन बंदा बन गया। एक वक्त ऐसा आया कि अज़ाज़ील अल्लाह का सबसे चहीता, इबादत गुजार, रियाजत करने वाला और जाहिद बंदा था, जिसमें उसका कोई सानी न था। हिकमत और दानिशवरी में भी उसे कमाल हासिल था। अज़ाज़ील अपनी इबादत और रियाजत की वजह से इस दर्जे तक पहुंच चुका था कि उसे फरिश्तों का मुअल्लिम मुकर्रर कर दिया गया और आसमान वाले उसे आबिद कहकर पुकारने लगे। हज़रत काब बिन अहबार का बयान है कि अज़ाज़ील 40,000 बरस तक जन्नत का खजानची था, 80,000 बरस तक फरिश्तों का साथी रहा, 20,000 साल तक फरिश्तों को वाज सुनाता रहा। जिस मिंबर पर बैठकर अज़ाज़ील फरिश्तों को दर्स दिया करता था, उसी मिंबर के नीचे हज़रत जिब्राईल, मीकाईल, इसराफील और इज़राइल अलैहिस्सलाम बैठकर उसकी दर्स व तदरीस सुना करते थे। लेकिन अल्लाह को बखूबी आगाही थी कि ये असल में लईन है और एक मुअय्यन मुद्दत के बाद ज़लील होगा और अपने अंजाम से गाफिल इस अज़ाज़ील का खात्मा कुफ्र के हालत में होगा। लिहाजा एक रोज़ अज़ाज़ील ने लूहे महफूज को देखा कि उसमें एक इबारत तहरीर की गई है जिसके अल्फाज थे कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से। इस इबारत को पढ़ते ही अज़ाज़ील गालिबन 2000 साल तक रोता रहा और बारगाह इलाही में हाजिर होकर दरियाफ्त करने लगा कि ए रब्बुल आलमीन, ये शैतान रजीम कौन होगा जिससे पनाह मांगी जाएगी। अल्लाह ने अर्ज़ किया, हमारा एक ऐसा बंदा जिसे हर नेमत से सरफराज किया जाएगा, मगर एक हुक्म ना मानने की वजह से वो मरदूद हो जाएगा। अज़ाज़ील ने ख्वाहिश की कि मैं उस मलऊन को देखना चाहता हूँ, जिस पर अल्लाह की जानिब से अर्ज़ किया गया कि तू जल्द उसे देखेगा। अज़ाज़ील हर लम्हे इस सोच में गमगीन रहता कि आखिर वो मलऊन कौन होगा जो खुदा का हुक्म मानने से इनकार करने की जुर्रत करेगा। इस खौफ से वो मज़ीद इबादत और तौबा में मसरूफ़ रहने लगा। यहाँ तक कि हज़ारों साल बीत गए जब एक रोज़ अज़ाज़ील को मालूम हुआ कि अल्लाह ताला एक नई मखलूक पैदा फरमा रहे हैं जिसके लिए दुनिया के हर कोने से मिट्टी लाई गई है। अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत आदम के पुतले को अपने दस्त कुदरत से पैदा फरमाया और ये बग़ैर रूह के 40 साल तक इसी हालत में पड़ा रहा। फरिश्ते जब उसके पास से गुजरते तो घबरा जाते। उनमें सबसे ज़्यादा घबराने वाला इब्लीस था। ये उसके पास से गुजरता तो उसे मारता, जिसकी वजह से उस जिस्म से ऐसी आवाज़ निकलती जैसे खनखनाती मिट्टी की ठेकरी से निकलती है। और फिर वो दिन भी आ गया जब रब्बिल आलमीन ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन पर अपना एक नायब बनाने लगा हूँ, वो ज़मीन पर मेरे अहकाम को नाफिज करवाएगा। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, ए पाक परवरदिगार, ये ज़मीन पर फसाद बर्पा करेंगे और ये आपस में खून रेजी करेंगे, जबकि हम तो दिन रात आपकी तस्बीह करते रहते हैं और आपकी पाकी बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ने हज़रत आदम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए और उन्हें फरिश्तों के सामने पेश करते हुए फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे उनके नाम बताओ। उन्होंने कहा, तू पाक है, हम तो इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें बताया है, बेशक तू बड़े इल्म व हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ने फरमाया, ए आदम, उन चीज़ों के नाम बता दो। फिर हज़रत आदम ने उन्हें नाम बता दिए तो फरमाया, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि मैं आसमानों और ज़मीन की छुपी हुई चीज़ें जानता हूँ, और जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। फिर फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि आदम को सजदा करो, लिहाजा उन्होंने सजदा किया, मगर अज़ाज़ील ने सजदा से इनकार किया। अल्लाह ने फरमाया, तुझे सजदा करने से किस चीज़ ने मना किया जबकि मैंने तुझे हुक्म दिया? वो कहने लगा, मैं इससे बेहतर हूँ कि तूने मुझे आग से बनाया और इसे मिट्टी से बनाया है। मैं ऐसा नहीं कि इस इंसान को सजदा करूं जिसे तूने सड़े हुए खनखनाते गारे से पैदा किया है। अल्लाह ने फरमाया, अब तू यहाँ से निकल जा, क्योंकि तू मरदूद हो चुका है और क़यामत तक तुझ पर मेरी फटकार है। अज़ाज़ील ने कहा, ऐ मेरे रब, मुझे रोज़ महशर तक की मोहलत दे दे। फरमाया, जा, मैंने तुझे मुतय्यन वक्त के दिन तक मोहलत दे दी।
اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو یقیناً بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی، اور ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ نے فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد عزازیل ابلیس بن گیا۔ اپنی غرور و تکبر اور رعونت کی بنا پر اس کی ہزاروں سال کی عبادت و ریاضت ضائع ہو گئی اور اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ اسلام کے علاوہ دوسرے مذہبی کتابوں اور عقیدوں میں بھی ابلیس یا عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ یونانی کتابوں میں اسے اپولین اور کتاب مقدس میں لوسیفر یا سیٹن کہا گیا ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی ایک منفرد مذہب اور گروہ اس شیطان یا لوسیفر کی پوجا کرتے آ رہے ہیں، جن کا ماننا یہ ہے کہ خدا سے لوسیفر کا بغاوت کرنا بالکل درست تھا۔ وہ عزازیل کو ایک عظیم قوت قرار دے کر خدا کی مخالف میں کھڑا کرتے ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والوں کو سیٹنسٹ کہا جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ابلیس کی موت کا وقت اسرافیل کے پہلے اور دوسرے سور پھونکنے کے درمیان کا وقت ہے، جب اسے دی گئی مہلت پوری ہو چکی ہوگی اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ قرآن مجید کے مطابق روز حشر خدا کے فیصلے کے بعد ابلیس اپنے پیروکاروں سے اعلان برات کرتے ہوئے کہے گا کہ تم اپنے گناہوں کے خود ذمہ دار ہو۔ نیز وہ کہے گا کہ خدا نے تمہیں سچا وعدہ دیا تھا اور میں نے جو وعدہ تمہیں دیا تھا میں اس کی مخالفت کرتا ہوں۔ مجھے تم پر کسی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میری پکار پر لبیک کہا۔ بس مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو۔ اب میں تمہارا فریاد رس نہیں ہوں اور نہ تم میری فریاد رس ہو سکتے ہو۔ عزازیل کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا، جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم کو کیوں مل گئی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ یہ صرف اس ایک سجدے کے انکار کی بات نہیں تھی، بات اطاعت سے سرکشی کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا۔ اس شرک عظیم کے نتیجے میں ابلیس تا قیامت رسوا اور لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار پایا۔ کتنا کچھ پتہ چلا نا اس چیز کے بارے میں کہ شیطان کون ہے، کہاں سے آیا ہے۔ جو سٹوری کو دیکھ کے پتہ چلا وہ یہی پتہ چلا کہ وہ چلیپا اور تبلیغ کا بیٹا تھا، ٹھیک ہے، اور اس کو جنگ میں اس کے ماں باپ کو مار دیا گیا۔ جب فرشتوں سے جنگ ہوئی، سب سے پہلی جو جنگ ہوئی تھی، اللہ کی طرف سے جو فرشتوں کو بھیجا گیا تھا اور ان کو وہاں پر اس جنگ میں اس کے پیرنٹس مطلب اس کے ماں باپ مر گئے، اور اس کے بعد اس کو وہاں واپس اللہ نے اپنے پاس بلا لیا اور اس کو ساری چیزیں مطلب 40 سال تک امیجن وہ خزانچی تھا وہاں کا، مطلب جو ہیون ہے وہاں کا خزانچی تھا، اللہ کے پاس تھا۔ پر اللہ کو یہ بات پتہ تھی کہ وہ ایک نہ ایک دن نا واپس اسی نرک میں جائے گا، واپس سے مطلب وہی سب شروع کرے گا جو اس کے پیرنٹس کرتے تھے اور وہ کرتا تھا پہلے۔ تو اللہ کو یہ چیز پتہ تھی کہ ایک نہ ایک دن یہ ہوگا، تو اس نے جب اس کو پتہ چلا کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے بنایا ہے، پہلا انسان دنیا میں بھیجنے کا سوچ لیا ہے، تو اس نے کیا کیا، اس کو جلن حسد ہو گئی اس بات سے۔ مین یہی تھا کہ اس کو جلن اور حسد ہوئی اس سے اتنی زیادہ کہ اس سے وہ برداشت نہیں ہوئی، اور اللہ کا اس نے سجدے کے لیے جو کہا تھا آدم علیہ السلام کا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو، کیونکہ وہ بھی ایک فرشتہ ہی بن گیا تھا جب اللہ کے پاس وہ چلا گیا تھا، تو اس نے اس چیز کے لیے صاف صاف منع کیا کہ میں تو نہیں کروں گا، میں سجدہ نہیں کروں گا، آپ نے تو اسے مٹی سے بنایا، میں تو آگ سے بنا ہوا ہوں۔ اس کو اس چیز کا بہت گھمنڈ تھا کہ میں آگ سے بناؤں، میں کیسے اس کو سجدہ کر سکتا ہوں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، تو مٹی سے بنایا ہوا ہے ایسی، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز سے اس کو تکبر، وہ ہی نہ کہتے ہیں کہ تکبر، گھمنڈ اور یہ چیزیں نا انسان کو برباد کر دیتی ہیں، تو یہ چیز انسان کو چھوڑو شیطان کو بھی برباد کیا، اور اس نے یہاں دنیا میں اس کو پٹکا گیا، بھیجا گیا، اور آج ہم جتنے بھی الٹے سیدھے کام کرتے ہیں وہ صرف شیطانی کام ہوتے ہیں۔
ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ صحیح اور غلط کیا ہے، اس کے باوجود بھی ہمارا دل اس کی طرف جاتا ہے، شیطانی کام کرنے کی طرف جاتا ہے، اور ہم سوچتے ہیں کہ نہیں ہم صحیح کر رہے ہیں، کوئی بات نہیں ابھی کر لیتے ہیں، بعد میں اس چیز کو چھوڑ دیں گے. بٹ نہیں چھوڑ سکتے. ہم جتنا کوشش کریں، مجھے پتہ ہے کہ بہت مشکل ہوتا ہے، کئی بار چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم نہیں کر پاتے بہت ساری چیزوں کو کنٹرول، دماغ کنٹرول نہیں کر پاتا، بٹ وہی تو ہمیں کرنا ہے نا، اپنی نفس پہ کنٹرول پانا ہے. اگر شیطان ہمیں کسی چیز کی طرف دھکیل رہا ہے جو ہمیں پتہ ہے کہ غلط ہے، اس کے بعد بھی ہم کر رہے ہیں، تو وہی ہمیں اپنے آپ کو کنٹرول میں لانا ہے، کنٹرول کرنا ہے اپنی نفس کو. تو سٹوری بہت انٹرسٹنگ لگی مجھے، آپ لوگوں کو بھی انٹرسٹنگ لگی ہوگی، اور بہت کچھ جاننے کے بارے میں جاننے کو ملا آپ لوگوں کو بھی. اور ہمیں پتہ چلا کہ عزازیل کون تھا، پھر وہ ابلیس ہوا اور اس کو دنیا میں پٹکا گیا، اور دنیا میں آ کے تو اس نے دیکھو آپ پتہ ہی ہے آپ لوگوں کو کہ اتنا طوفان مچایا ہوا ہے، اور کیا کچھ نہیں کر رہا. آج لوگ کیا کچھ نہیں کر رہے ہیں، جلن حسد اتنی زیادہ لوگوں کے اندر بڑھ گئی ہے. جو سب سے بری چیز ہوتی ہے نا وہ یہی ہے، اور اللہ کو بھی یہی چیز بالکل پسند نہیں ہوتی کہ تکبر صرف اس رب کے لیے ہی ہے، اس رب کے اوپر ہی اچھا لگتا ہے وہ، اور کسی کے اوپر نہیں. ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، ایک جھٹکے میں ختم ہو سکتے ہیں، ایک جھٹکے میں ہارٹ اٹیک آ جائے گئے اوپر. ٹھیک ہے، تو اس لیے نا آج معافی مانگ لینی چاہیے ہم نے ہر ایک بری چیزوں کی جو ہم نے کی ہیں آج تک. تو بس زیادہ بول رہی ہوں شاید میں. چلو ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا کافی ہے. نیکسٹ ویڈیو آپ مجھے بتائیں کہ میں کس طرح کے ٹاپک پہ لے کر آؤں آپ لوگوں کے لیے. اور اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو یہ ویڈیو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں کہ میں اور کس طرح کا کانٹینٹ آپ کے لیے لے کر آؤں، کیونکہ مجھے بہت مزہ آتا ہے یہ سب چیزیں جاننے میں، اور سٹوریز جو ہیں، جو ریالٹی ہے، جو جس سے میں ابھی تک واقف نہیں تھی، اور مجھے بہت کچھ جاننے کو مل رہا ہے. اور میں بہت ساری چیزوں پہ بلیو کرتی ہوں، اور ایک رب پہ تو میرا بلیو ہے ہی کہ وہ ایک ہی ہے جو دنیا کو چلاتا ہے. تو چلیے، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میرے چینل کو سپورٹ کریں. آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے، پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور چلیے تب تک ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. جب تک دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں. رب رکھا.